हमने मुसलमानों को कमजोर करना है तो सबसे पहले हमें उनकी लड़कियों पे टारगेट करना होगा। जहां हम उनकी लड़कियों पे टारगेट करेंगे अपने आप ही साले कमजोर हो जाएंगे। भाइयों, मैं आपको यकीन दिलाऊंगा, वो भी हिंदू समाज का व्यक्ति, हिंदू धर्म का व्यक्ति, चाहे वो ब्राह्मण हो, चाहे क्षत्रिय हो, चाहे वैश्य हो, चाहे वह शूद्र हो, वह किसी भी मुस्लिम युवती के साथ शादी करेगा तो अखिल भारत हिंदू युवा मोर्चा के किसी भी जिला कार्यालय पर जाकर के 2.5 लाख का चेक और 6 महीने उनके रहने की व्यवस्था, उनके खाने की व्यवस्था और उनके पूरे सुरक्षा की जवाबदारी अखिल भारत हिंदू युवा मोर्चा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमेशा से देखा गया है कि उम्मत मुस्लिमा को कई लोग कई तरीके से भटकाने की कोशिश करते हैं। कुछ लोगों ने मौसीकी म्यूजिक का इस्तेमाल किया, कुछ लोगों ने टेलीविजन चैनल्स, सीरियल्स और फिल्मों का इस्तेमाल किया है। आजकल एक नई मुहिम चल रही है जो भगवा लव ट्रैप की शक्ल में हम देख रहे हैं, जिसमें यह बताया जा रहा है मुस्लिम लड़कियां, मुस्लिम खवातीन को शादी की जाल में फंसाकर उनकी जिंदगी तबाह और बर्बाद करना। और अफसोस के साथ ये देखा जाता है हमारी मुस्लिम बहनें इस जाल में फंस रही है। अगर हम देखेंगे तो उसके कई सारे वजूहात निकलते हैं। मुसलमान लड़कियां गैर मुसलमान लड़कों से शादी करने के क्या वजूहात है, इंशाअल्लाह हम इन वजूहात को जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले लाइल्मी, दूसरा टीवी सीरियल्स फिल्मों का नतीजा, तीसरा कॉरपोरेट कंपनीज में काम करने का नतीजा, चौथा को एजुकेशन सिस्टम, पांचवा जहेज। लाइल्मी, दीन से दूरी। अगर आजकल के लड़कियों को जरा भी दीन इस्लाम का इल्म होता, कभी कुरान को माने के साथ पढ़ते, कभी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को जानने की कोशिश करते, तो आज वो भगवा लव ट्रैप की जाल में ना फंसते। अगर मुस्लिम लड़कियां कुरान मजीद तर्जुमे के साथ पढ़ते तो उन्हें अल्लाह के इस पैगाम के बारे में, उन्हें अल्लाह के इस मैसेज के बारे में, अल्लाह के इस हुक्म के बारे में मालूम होता जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बकरा सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 221 में वाज़ेह तौर पर बताया है। तुम मुशरिक औरतों से निकाह ना करो यहां तक कि वो ईमान ले आए। अलबत्ता एक ईमान वाली लौंडी मुशरिक औरत से बेहतर है, अगरचा वो तुम्हें भली ही लगे। और तुम मुसलमान औरतें मुशरिक मर्द से निकाह में ना दो यहां तक कि वो ईमान ले आए। अलबत्ता मोमिन गुलाम मुशरिक से बेहतर है, अगरचा वो तुम्हें भला ही लगे। ये मुशरिक तो दोज़ख की तरफ बुलाते हैं और अल्लाह अपने हुक्म से तुम्हें जन्नत और बख्शिश की तरफ बुलाता है। और वो लोगों के लिए अपनी आयतें बयान करता है ताकि वो नसीहत हासिल करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत में वाज़ेह तौर पर यह हुक्म देते हैं मुस्लिम मर्द और मुस्लिम औरत मुशरिक मर्द और औरत से शादी हरगिज नहीं कर सकती जब तक कि वो ईमान ना लाए। जो मुसलमान लड़कियां भगवा लव ट्रैप की जाल में फंसकर मुशरिक गैर मुसलमान लड़कों से शादी कर रही है, वो दोज़ख को खरीद रही है, वो जहन्नुम को खरीद रही है। ये तालीमात मुस्लिम बहनों को बचपन से देना चाहिए ताकि वो इन फितनों से बचे। दूसरा, टीवी सीरियल्स और फिल्मों का नतीजा। दिन रात मुसलमान घरानों में टीवी सीरियल्स और फिल्में बताई जा रही है। जैसा वो देखेंगे टीवी में वो अपने ऊपर अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। टीवी सीरियल्स और फिल्मों में ये स्टोरी बताई जाती है कि शादी एक के साथ, रिश्ता किसी और से, ताल्लुकात किसी और से। जो देखेंगे वो अपने जहनों में, अपने दिल में वही फीड करेंगे जिसका नतीजा आज हम देख रहे हैं। टीवी सीरियल्स में, फिल्मों में यह बताया जाता है एक मुसलमान लड़की के साथ नॉन मुस्लिम लड़का शादी करता है, जो आज हम भगवा लव ट्रैप की शक्ल में देख रहे हैं। तीसरा, कॉरपोरेट कंपनीज में जॉब करने का नतीजा। कॉरपोरेट कंपनीज में जो माहौल होता है, एक दूसरे से मिलजुल कर रहना और रातों में नाइट शिफ्ट करना, ये सब सबब बनते हैं दीन से दूरी के। मुसलमान लड़कियों को यह भी पता नहीं चल रहा कि सही क्या है और गलत क्या है।
جب نائٹ شفٹ ہوتی ہے ہماری مسلمان بہن غیر مسلمان لڑکے کے ساتھ گاڑی پر آفس سے گھر سے آفس کو آتی ہے اور وہیں سے ان کی محبت وہیں سے ان کی بات چیت شروع ہوتی ہے اور وہ بھگوا لو ٹریپ کی جال میں پھنس کر اپنی زندگی کو اپنی اخروی زندگی کو اپنی دنیاوی زندگی کو اپنے ہاتھوں سے ختم کرتی ہے۔ چوتھا، کو ایجوکیشن سسٹم، جس میں لڑکے اور لڑکیاں ساتھ میں بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ یہیں سے دوستی، یہیں سے محبت اور یہیں سے عشق شروع ہوتا ہے۔ اس کے بعد ایسے نتیجے نکلتے ہیں جس کا ماحول آج ہم دیکھ رہے ہیں۔ پلاننگ سکول سے شروع ہوتی ہے اور اس کا رزلٹ ہمیں گریجویشن یعنی ڈگری میں ملتا ہے۔ پانچواں، جہیز بھی ایک اہم وجہ ہے آج کل کے ماحول کی، کیونکہ مسلم لڑکیاں دیکھ رہی ہے مسلم لڑکوں کی جانب سے لڑکوں کا جہیز پوچھنا، اور غیر مسلمان بنا جہیز کے شادی کر لینا چاہ رہے اور وہ آفر کر رہے مسلم لڑکیوں کو کہ ہم بنا جہیز کے تم سے شادی کرتے ہیں، لہٰذا غیر مسلمان لڑکوں سے مسلمان لڑکیاں شادی کر رہی ہے۔ لعنت ہے ان مسلمان گھرانوں پر، لعنت ہے ان مسلمان خاندانوں پر جو جہیز کی مانگ کرتے ہیں، جو حرام ہیں، جس کی بنا پر آج ہماری بہنیں غیر مسلم سے شادی کر رہی ہے۔ یہ بھی بہت اہم وجہ ہے۔ والدین کی تربیت، سب سے پہلے والدین اگر لا علم نہ ہوتے، دین سے دور نہ ہوتے، قرآن اور صحیح احادیث کا علم ہوتا، اللہ تعالیٰ سے محبت ہوتی، اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوتا، قرآن اور حدیث کے احکامات معلوم ہوتے، جنت کی خواہش ہوتی، جہنم اور قبر کے عذاب کے بارے میں علم ہوتا، تو شاید وہ بھی عمل کرتے اور اپنی اولاد کی تربیت شرعی طریقے سے کرتے، جس کی بنا پر آج معاشرہ، آج کا ماحول ایسا بگڑا ہوا نہ ہوتا۔ کاش والدین اس بات کو سمجھتے۔ اگر والدین تربیت یافتہ ہوتے اور دین کا ذرا بھی علم ہوتا تو وہ بھی اپنے بچوں کو شرعی علم کے دائرے میں تربیت کرتے۔ جب انہیں ہی علم نہ ہو تو وہ اپنے بچوں کی تربیت کیسے کریں گے؟ اب بھی وقت ہے خواتین علم کے میدان میں آگے آئے اور بگڑتے ہوئے ماحول کی حفاظت کرے، اپنے بچوں پر کڑی نظر رکھے۔ کالج، سکول، یونیورسٹی میں جائیے اور معلوم کرنے کی کوشش کیجئے آپ کی بچی کس کے ساتھ بات کرتی ہے، کس کے ساتھ اٹھتی ہے، کس کے ساتھ کھاتی ہے، کس کے ساتھ پھرتی ہے۔ یہ والدین کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کی حفاظت کرے، اپنے بچوں پر کڑی نظر رکھے۔ اور ایک فتنہ جو موبائل فون کی شکل میں ہم آج دیکھ رہے ہیں، مسلمان لڑکیوں کو موبائل فون جیسے فتنے سے بچائیے، اپنے بچیوں کو حفاظت کیجئے۔ ایمرجنسی اور ضرورت کے لیے موبائل فون دیتے ہیں تو رولز اور کنڈیشن کے تحت دیجئے۔ ہر دن اپنے لڑکیوں کے فون چیک کیجئے، کس سے بات کرتی ہے، کس سے چیٹنگ کرتی ہے، ہر چیز کا علم والدین کو رہنا چاہیے۔ اور جب والدین لڑکیوں کو فون دیتے ہیں تو لڑکیوں کو چاہیے کہ وہ موبائل فون کا مس یوز نہ کرے، وہ اپنے والدین کا بھروسہ نہ توڑے، کیونکہ موبائل فون کی وجہ سے ہی ماحول، معاشرہ بگڑ رہا ہے۔ یہ بھی ایک اہم وجہ ہے موبائل فون کا فتنہ۔ پہلے کے دور میں آوارہ گردی کرنے کے لیے روڈ پر نکلنا پڑتا تھا، اب موبائل ہاتھ میں ہونے سے ہر کوئی گھر میں بیٹھ کر سوشل میڈیا پر ہی آوارہ گردی کر رہا ہے، اس کو باہر نکلنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ باہر نکلنے سے جو آوارہ گردی ہوتی تھی، آج کل موبائل اور سوشل میڈیا سے اس سے کئی گنا زیادہ آوارہ گردی ہو رہی ہے۔ اگر ان سب چیزوں پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ 99% یہ مسئلہ سدھر سکتا ہے۔ سامنے والا کتنا بھی شریعت رچو، سامنے والا کتنا بھی پلاننگز کرے، سامنے والا کتنا بھی جال بچھائے، اگر ہم ان 5 چیزوں پر عمل کریں گے تو بھگوا لو ٹریپ کی جال سے بچ سکتے ہیں۔ 99% ہم انشاءاللہ بھگوا لو ٹریپ کی جال سے بچ سکتے ہیں۔ آخر میں میری درد مندانہ اپیل ہے ان والدین سے، ان بھائیوں سے، ان معصوم لڑکیوں سے، ان معصوم بہنوں سے جو اپنی زندگی
भगवा लव ट्रैप की जाल में फंसकर बर्बाद कर रही है। उन वालिदैन से मेरी ये अपील है कि इल्म के मैदान में आगे आए, कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़े, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालीमात को अपने घरों में आम करे, जिसकी वजह से आज हमारी मासूम बच्चियां भगवा लव ट्रैप की जाल से इंशाअल्लाह बच सकती है। मोबाइल फोन भी एक रीजन है। अपने बच्चियों को छोटा पुराना बटन का फोन दीजिए और बार बार चेक कीजिए। आज हमारी मुसलमान मासूम लड़कियां भगवा लव ट्रैप की जाल से बच सकती हैं। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।